अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं 5 न्यूज। मैं हूं बुशरा हक और मैं हूं मोहम्मद अकबर तारिक। नजर डालेंगे न्यूज हेडलाइंस पर। सिक्योरिटी फोर्सेस का तकवाड़ा डेरा इस्माइल खान में इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन के दौरान मौसर कार्रवाई के नतीजे में 9 खवारिज हलाक। ISPR के मुताबिक 6 और 7 अप्रैल की रात को सिक्योरिटी फोर्सेस ने ऑपरेशन किया। हलाक खवारिज सरकर्दा लीडर शीनी भी शामिल। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी और वजीर आजम शहबाज शरीफ का सिक्योरिटी फोर्सेस को खराज तहसीन। सिक्योरिटी फोर्सेस की बहादुरी को सराहा। सदर मुमलिकत ने कहा कि पाकिस्तान की बहादुर अफवाज मुल्क की सरहद की हमवक्त हिफाजत के लिए पुरआज़म है। दहशत गर्दी के मुकम्मल खात्मे तक ख्वारिश के खिलाफ कार्रवाइयाँ जारी रहेंगी। पूरी कौम दहशत गर्दी के खिलाफ जंग में अपनी सिक्योरिटी फोर्सेस के साथ खड़ी है। वजीर आजम ने कहा कि सिक्योरिटी फोर्सेस के अफसरान और अहलकारों ने फितना ख्वारिश के नापाक अज़ाइम को नाकाम बनाया। अफसरान जवान शर अंगेजी की कोशिशों को नाकाम बनाने के लिए दिन रात मसरूफ अमल है। सूबा इस वक्त दहशत गर्दी और मौशी बदहाली जैसे संगीन चैलेंजेस का सामना कर रहा है। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी कहते हैं कि बदउनवानी और सियासी ओनरशिप न लेना भी खैबर पख्तूनख्वा के मसाइल में शामिल है। सूबे में गवर्नेंस का मयार बेहतर बनाने के लिए फंड्स का शफाफ इस्तेमाल इंतहाई जरूरी है। खैबर पख्तूनख्वा में सिक्योरिटी फोर्सेस ने बड़ी कुर्बानियां देकर अमन को बहाल किया, लेकिन खतरात अब भी मुकम्मल तौर पर खत्म नहीं हुए। सरहदी इलाकों में मौसर इंतजामात, बैनुल अक़वामी हम आहंगी और पायदार पॉलिसी साजी टास्क नाक हो चुकी। जब तक सियासत में निफाक रहेगा मुल्क तरक्की नहीं कर सकता। साबिक वजीर आजम शाहिद खान अब्बासी कहते हैं कि सिर्फ बानी की रिहाई किसी भी सियासी जमात का मकसद नहीं हो सकता। हमें सियासी दुश्मनियों को खत्म करना पड़ेगा। वो मुल्क तरक्की नहीं कर सकता जिसमें कानून की हुक्मरानी ना हो। गाजा में रोजाना मुसलमान शहीद किए जाएं और अरबों मुसलमान चुप रहें, ये नाकामी है। गाजा की सूरत हाल पर हमें अपनी ज़मीर को झंझोड़ना और टटोलना होगा। रवा साल 150 से जायद लोग ट्रैफिक हादसात में जाँ बहक हुए। MQM पाकिस्तान के रहनुमा डॉक्टर फारूक सत्तार कहते हैं कि शहर के सरपरस्तों का डंपर टैंकर के खिलाफ एक बयान नहीं आया। कराची के शहरी रोजगार के लिए घर से निकलते हैं तो कुछ ले जाते हैं। मनशियात के आदी बगैर लाइसेंस ड्राइवर शहरियों को बेदर्दी से कुचल देते हैं। बताएं कितने ड्राइवर गिरफ्तार, कितनी FIR काटी गई, कितने डंपर टैंकर्स रोके। उन्होंने कहा कि शर्म की बात है कि माफिया के साथ खड़े होकर मुतासरीन के जख्मों पर नमक पाशी कर रहे हैं। फारूक सत्तार ने आज तुम करके बात की है। मेयर कराची मुर्तजा वहाब ये कहते हैं कि मुर्तजा की प्रेस कॉन्फ्रेंस का लुब्बे लुबाब था। मैं गवर्नर की तर्जुमानी करता हूँ। फारूक सत्तार का लहजा तुम पर था और मुझे कहा कि अपने काम से काम रखो। मैंने गवर्नर से मदद नहीं मांगी क्योंकि उनका हाल मुझे पता है। फारूक सत्तार ने मुझे तड़ी लगा दी कि तुम्हारा वक्त भी आएगा। फारूक सत्तार साहब, ये 98, 90 या 97 और 12 मई का कराची नहीं है। माजी में जहां बोरी बंद लाशों भत्तों की सियासत की जाती थी, जो काम अच्छा हो जाए MQM वाले क्रेडिट लेने आ जाते हैं। क्या आपने 12 मई 2007 के वाक़े की मजम्मत की थी? 27 दिसंबर को इनके जयाले कराची में आग और खून की होली खेलते रहे। MQM रहनुमा अली खुर्शीदी कहते हैं कि शहर का मेयर काम के बजाय इल्जाम तराशी की सियासत कर रहा है। जल्द KMC और शहरी इदारों पर हक परस्ती का परचम लहराएगा। पीपल्स पार्टी बलदियाती इंतखाबात में उम्मीदवार तक नामजद करने की पोजीशन में नहीं होगी। शहरी इदारे किसी की जागीर नहीं, इस शहर के बच्चों के हैं। जबकि मेयर की जबान की लड़खड़ाहट बता रही है कि इक्तदार का चराग बुझने को है। PTI में मिसअंडरस्टैंडिंग चिपकलिश चलती रहती है। तहरीक इंसाफ के रहनुमा अली मोहम्मद खान ये कहते हैं कि ये इक़्तिदार की जंग नहीं, बैरिस्टर गौहर सलमान अकरम राजा पार्टी को मुत्तहद करने की कोशिश कर रहे हैं। पार्टी के अंदरूनी मामलात को बाहर डिस्कस नहीं करना चाहते। बानिया PTI मुल्क में आईन और कानून की हुक्मरानी चाहते हैं। पार्टी ने अडियाला जेल के बाहर एहतजाज की कोई कॉल नहीं दी। जब पार्टी कोई फैसला करेगी तो एहतजाज करेंगे।
بلاول تقریریں کرنے کے بجائے ابو سے پوچھ لیں کہ نہروں کی منظوری کیوں تھی۔ مشیر اطلاعات خیبر پختونخوا بیرسٹر صاحب کہتے ہیں کہ پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون کے مرد میدان سے بھاگ گئے ہیں اور زرانہ لڑائی جاری ہے۔ نواز شریف وزیر اعظم بننے آئے تھے، مریض بن کر واپس لندن جا رہے ہیں۔ پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ کی قیادت بیمار ہے، بچے نااہل ہیں، بہتر ہے کہ اقتدار عوام کے حوالے کر کے ایک ہی دفعہ سارے لندن چلے جائیں۔ سندھ ہائی کورٹ نے کینال سرٹیفکیٹ پر اسٹے آرڈر جاری کیا ہے، اب کینالز کی تعمیر نہیں ہو سکے گی۔ پیپلز پارٹی کے وکیل بیرسٹر ضمیر گھمرو کہتے ہیں کہ 1991 کے معاہدے میں سندھ کو پیچھے دھکیل دیا گیا۔ 25 جنوری کو ارسا نے پانی کی اضافی موجودگی کا سرٹیفکیٹ جاری کیا، معاملہ ایکنک میں کیا گیا، منظوری نہیں ملی۔ سندھ نے احتجاج کیا، سندھ کو یہ خدشہ تھا کہ کینالز بنائے جائیں گے، فیصلہ سازی کا سسٹم ارسا سے شروع ہوتا ہے، پانی کا مسئلہ زندگی کا مسئلہ ہے۔ سندھ حکومت کی اپیل مشترکہ مفادات کونسل میں زیر التوا ہے۔ انسپیکٹر جنرل پولیس غلام نبی میمن کی گریڈ 22 میں ترقی۔ وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ نے آئی جی پولیس غلام نبی میمن کو گریڈ 22 میں ترقی پر رینک کے بیجز پہنائے۔ کہتے ہیں غلام نبی میمن کی گریڈ 22 میں ترقی محنت اور لگن کا نتیجہ ہے۔ یہ ترقی صرف اعزاز نہیں بلکہ آپ کی جوابداری میں اضافے کی نوید بھی ہے۔ غلام نبی میمن نرم مزاج آفیسر ہیں، مجھے اعتراض ہے کہ پولیس افسر کو تھوڑا سخت ہونا چاہیے۔ کراچی میں 9ویں اور 10ویں جماعت کے امتحانات کا آغاز کل سے ہوگا۔ مجموعی طور پر 3,75,000 طلبہ و طالبات امتحانات دیں گے۔ 499 امتحانی مراکز قائم کر دیے گئے۔ چیئرمین بورڈ کا کہنا ہے کہ طلبہ و طالبات کو کمپیوٹرائزڈ آن لائن ایڈمٹ کارڈ جاری کیے گئے ہیں۔ امتحانی مراکز میں موبائل فون یا کسی قسم کی ڈیوائس لے جانے پر سخت پابندی ہوگی۔ رینجرز اور سی ٹی ڈی کی مشترکہ کارروائی، فتنہ الخوارج کے 3 دہشت گرد گرفتار۔ تینوں دہشت گردوں کا تعلق فتنہ الخوارج حافظ گل بہادر گروپ سے ہے۔ ترجمان رینجرز کے مطابق دہشت گردوں کے قبضے سے اسلحہ اور دھماکہ خیز مواد برآمد ہوا ہے۔ گرفتار دہشت گرد نعیم اللہ عسکری تربیت یافتہ اور وزیرستان میں کارروائی میں ملوث ہے۔ ملزم نے کراچی میں آ کر اپنا نیٹ ورک منظم کرنے میں بھی سرگرم تھا۔ تینوں دہشت گرد کراچی میں دہشت گردی کی منصوبہ بندی کر رہے تھے۔ بھارتی لوک سبھا میں متنازع وقف ترمیمی بل منظور۔ بل منظوری کے خلاف پورے بھارت میں احتجاج۔ مولانا محمد فضل الرحمان مجدی کہتے ہیں کہ قیادت کسی قربانی سے گریز نہیں کرے گی، انصاف پسند قوتوں کے ساتھ ظالمانہ ترمیم کے خلاف مضبوط تحریک چلائے گی۔ مہم کا آغاز دہلی کے نارکوٹوار اسٹیڈیم میں عظیم عوامی اجتماع سے ہوگا جو عید الاضحیٰ تک جاری رہے گی۔ تحریک کے پہلے مرحلے میں 1 ہفتے تک وقت بچا دستور بچاؤ کی مہم چلائی جائے گی۔ سانحہ 11 سیکٹر کے شہداء کی 13ویں برسی۔ سیاچن کا محاذ دنیا کا بلند ترین میدان جنگ۔ 7 اپریل 2022 کو سیاچن کے محاذ پر انتہائی دلسوز حادثہ پیش آیا۔ حادثے میں وطن عزیز کے دفاع پر معمور بڑی تعداد میں پاک فوج کے جوان برفانی تودے کی زد میں آ گئے۔ پاکستان آرمی کا بٹالین ہیڈ کوارٹر مکمل طور پر برف میں دب گیا۔ بٹالین ہیڈ کوارٹر میں موجود 129 فوجی جوانوں نے وطن کی حرمت کی خاطر جام شہادت نوش کیا۔ اس حادثے کے اثرات اتنے تلخ تھے کہ غیر ملکی ریسکیو ٹیموں نے بھی اس مشن کو ناممکن قرار دے دیا تھا۔ سانحہ 11 کے شہداء کی قربانیوں کی یاد میں سیاچن کے محاذ پر یادگار شہداء بھی تعمیر کی گئی۔ اور غزہ میں اسرائیلی بربریت میں مزید درجنوں فلسطینی شہید۔ اسرائیلی جارحیت میں صبح سے اب تک 46 فلسطینی شہید ہو گئے۔ الجزیرہ کی رپورٹ کے مطابق وسطی غزہ کے دیر البلق میں ایک گھر پر اسرائیلی فضائی حملے کے نتیجے میں 8 فلسطینی شہید، متعدد زخمی، خواتین اور بچے بھی شامل۔ خان یونس میں 19، غزہ طوفہ اور اطراف میں 10 اور دیر البلق میں 8 فلسطینی شہید ہوئے۔ غزہ سٹی میں اسرائیلی فضائی حملوں میں 2 فلسطینی شہید ہو گئے۔ اسرائیلی فورسز نے فضائی حملوں میں رہائشی عمارتوں، پناہ گزین کیمپس کو نشانہ بنایا ہے۔